अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर। और आज खबरें काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि जो आज का दिन है इसमें दो तीन अहम डेवलपमेंट्स हैं। एक तो जी सुहेल आफरीदी साहब की मुलाकात नहीं हुई और उसके बाद उन्होंने एहतजाजन इजलास में शिरकत नहीं की। इजलास बड़ा अहम था जिसमें खुद फील्ड मार्शल साहब भी मौजूद थे और यहाँ पर मुजम्मिल असलम साहब गए नुमाइंदगी के लिए केपी की तरफ से। अगरचे जो इश्यूज़ थे वो ज़ाहिर है डायरेक्टली उसमें ख़ास तौर पर जो अफ़गान महाजरीन का इशू है उसके ऊपर सबसे ज़्यादा जो कोई रेलेवेंट सूबा ज़ाहिर है वो केपी है, जहाँ पे सबसे बड़ी तादाद में अफ़गान महाजरीन मौजूद हैं। तो इस सारी इजलास की भी कहानी आपको बताएंगे। साथ ही साथ ये भी आपको बताएंगे कि अब कैबिनेट के हवाले से बड़ी चहमगोइयाँ हो रही हैं, तो क्या चल रहा है एग्जैक्टली हुकूमत साजी के हवाले से। फिर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान अगरचे एक सीज़ फायर हुआ लेकिन इसके बावजूद भी हमला किया गया उधर से अफ़गानिस्तान की तरफ से, जिसके बाद पाकिस्तान ने भी आज जवाबी कार्रवाई की और पक्तिका के इलाके में यहाँ पर पाकिस्तान की तरफ से कुछ स्ट्राइक्स की गई हैं। इसके ऊपर भी आपको तफसील बताते हैं। फिर ये भी आपको बताएंगे कि जो अब ये सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात हो गए हैं उसके बाद एहसन भून साहब ने आखिरकार बता दिया है कि जो बिल्ली है वो कैसे थैले से बाहर आने वाली है, आगे के प्लान्स क्या हैं। और फिर कुछ मज़ीद ख़बरें आपको देंगे कि जो अब्राहम अकॉर्ड है वो अब क्या तमाम मुस्लिम ममालिक बाकायदा तौर पर तस्लीम करने जा रहे हैं। ये सब कुछ आज के व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ज़रा जो हुकूमती मामलात हैं उसके हवाले से। सुहेल आफरीदी साहब ने जी इस्लामाबाद में रहते हुए भी इजलास में शिरकत नहीं की। एक ऐसा इजलास जिसमें सारे चीफ मिनिस्टर्स आए हुए थे, इवन कश्मीर से वज़ीर आज़म आए हुए थे, गिलगित बल्तिस्तान से आए हुए थे वज़ीर आला, और फिर बाकी तीन चीफ मिनिस्टर्स भी मौजूद थे। तो सुहेल आफरीदी जो कि अभी 2 दिन पहले चीफ मिनिस्टर का हलफ उठा चुके हैं, उनके लिए ये बड़ा मौका था कि वो आके वज़ीर आज़म से, बाकी चीफ मिनिस्टर से एक मुलाकात करते और फील्ड मार्शल से भी उनकी मुलाकात हो जाती, जहाँ पे उनकी अपनी एक रिप्रेजेंटेशन भी हो जाती। लेकिन उन्होंने इस बात को मशरूत किया इस चीज़ से कि इमरान खान साहब से चूँकि उनकी मुलाकात नहीं हो पाई, गाइडलाइंस भी वो नहीं ले पाए, और एक तरह से उन्होंने अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कराया कि उनकी मुलाकात क्यों नहीं कराई गई। बहरहाल चूँकि मामले भी चलाने होते हैं तो इसलिए उन्होंने मुजम्मिल असलम साहब को नुमाइंदे के तौर पर पॉइंट किया और कहा कि आप ये इजलास जो है उसमें शिरकत करें। तो इससे ये पता चल रहा है कि सुहेल आफरीदी साहब जी काफ़ी हमें नज़र आ रहा है कि स्ट्रॉन्ग हेडेड हैं, अपने डिसीजन लेने वाले हैं। और हमें ये ख़बर मिली है कि अपने मामलात के हवाले से वो सुन बेशक सबकी रहे हैं लेकिन फ़ैसले वो खुद ही करेंगे। और अब तो जो काबीना बनानी है उन्होंने, उसके हवाले से इमरान खान साहब की तरफ से उन्हें एक गो अहेड मिल चुका है कि आप जैसे चाहें, जो मर्ज़ी चाहें इंतखाब करें, कोई आपके ऊपर प्रेशर नहीं है किसी हवाले से भी। तो आप टोटली पहले तो बल्कि सुन रहे थे कि 1 या 2 लोग जो हैं वो रिटेन करेंगे, लेकिन अब उसकी भी कोई पाबंदी नहीं है और वो भी उनकी अपनी चॉइस है कि अगर वो रखना चाहें तो उनको साथ रखें। दूसरी तरफ ये भी खबरें आ रही हैं कि सुहेल आफरीदी शायद जल्दी अपनी कैबिनेट जो है उसको फाइनल ना करें और वो इसको मशरूत कर रहे हैं इस बात से कि उनकी जब तक मुलाकात ना हो इमरान खान साहब से उस वक्त तक वो कैबिनेट भी फाइनल नहीं करना चाहते। यानी ज़ाहिर है उनके पास एक आइडिया तो होगा कि वो किसके साथ चलना चाहते हैं, लेकिन वो उसकी फाइनल अप्रूवल और डिस्कशन जो है वो खान साहब से करना चाहते हैं। और इसका वो मैसेज जो है वो दे भी रहे हैं बार बार वफाकी हुकूमत को भी। अगरचे आज राना सनाउल्लाह की तरफ से इस मौजू के ऊपर काफ़ी गैर मोहतात सी गुफ्तगू की गई, मुझे कुछ समझ नहीं आई। अच्छे खासे बाजू का राना सनाउल्लाह साहब बेहतर गुफ्तगू करते हैं, लेकिन आज वो बड़ी अजीब बातें कर रहे थे। ख़ास तौर पर जो सुहेल आफरीदी का वो जुमला है कि मैं इश्क इमरान में मरना चाहता हूँ, इस टाइप की जो उनकी जज्बाती गुफ्तगू है उसको लेकर के बड़ा इशू बनाया जा रहा है और बड़ा उसके ऊपर उन्हें ट्रोल भी किया जा रहा है और उसके ऊपर उन्हें ऐसा समझा जा रहा है कि जैसे वो कोई लाओबाली से इंसान है और उनके हाथ में बिला वजह कोई सूबा पकड़ा दिया गया है। तो मेरा जहाँ तक ख्याल है कि जाहिर सी बात है, एक एक्स्ट्रा ऑर्डनरी हालात में एक पार्टी है, उनका लीडर जेल में है और उन सबको पता है कि लीडर के नाम के ऊपर वोट मिले हैं और पहला वज़ीर आला हटाए जाने की वजह ये थी कि भाई वो लीडर के अहकामात उस तरह से अमल नहीं कर पा रहा। तो ऐसे एक्स्ट्रा ऑर्डनरी हालात में जब एक नौजवान को पहली दफ़ा इस तरह से वज़ीर आला बनाया जाएगा तो ऑटोमेटिकली आप जज्बाती होते हैं और आपकी तकारीर इसी किस्म की हुआ करती हैं जब आप कोई तहरीक के मोड में होते हैं।
تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ جو ایک لاؤبالی انسان ہوگا وہ اسی طرح غیر ذمہ دارانہ ہر وقت حرکتیں کرتا پھر رہا ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ وہ غیر ذمہ دارانہ حرکتیں نہ کریں اور کوئی ایسے سٹیٹمنٹس نہ دیں تو پھر ان کے راستے میں رکاوٹیں بھی نہ ڈالیں۔ اگر آپ کل ان کی ملاقات کروا چکے ہوتے، آج وہ اجلاس میں آپ کے ساتھ بیٹھ چکے ہوتے، کیبنٹ ان کی فائنل ہو چکی ہوتی، چیزیں اسموتھلی آگے چل رہی ہوتی، لیکن اس کو انا کا مسئلہ بنایا گیا اور اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا کہ دوسرا بھی پھر ظاہر ریئیکٹ کرتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، تو اس کے اوپر پھر یہ بات کرتے ہیں کہ جی یہ تو مرنے آیا عشق عمران میں، یہ تو کوئی خودکش حملہ کرے گا ڈیالہ جیل میں جا کے، کیا کرے گا۔ تو اس ٹائپ کی باتیں آج رانا ثناء اللہ صاحب کر رہے تھے، اور ایک دفعہ پھر انہوں نے عمران خان صاحب کے لیے بھی اس طرح کی باتیں کی کہ جی یہ تو انتشار پسند ہیں، یہ ریاست پاکستان کے خلاف ہیں اور اس ٹائپ کی باتیں۔ میرا خیال ہے کہ یہ اب ان چیزوں سے نکل آنا چاہیے نون لیگ کو، تھوڑی میچور سیاست کرنی چاہیے، تھوڑا اپنے آپ کا بہتر امیج کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ آپ لوگ اب وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے نکل کر وہی پرانی جو گھسی پٹی سیاست ہوا کرتی تھی الزامات کی، آپ نے وہی کرتے رہنا ہے۔ تو بہرحال اب یہاں پر صورتحال یہ ہوئی ہے کہ جی آفریدی صاحب جو ہیں وہ اب اس بات کے اوپر ایک اڑ بیٹھے ہیں کہ ان کی ملاقات عمران خان صاحب سے ہر صورت کروائی جائے۔ یہ بھی عین ممکن ہے کہ کسی اور دن، آج بھی یا کل بھی یا کسی بھی اور دن، وہ دوبارہ اڈیالہ بھی جا سکتے ہیں، اور کوشش ان کی یہی ہوگی کہ وہاں جا کے بھی وہاں بیٹھنے سے بھی پریشر ڈالیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو باقی ان کے راستے ہیں عدالتی اور باقی چیزیں ان کو بھی وہ کھٹکھٹاتے رہیں۔ لیٹس سی کہ انہیں کتنی کامیابی حاصل ہوتی ہے، کیونکہ فی الحال تو عمران خان صاحب کی سماعتیں بھی بند ہو گئی ہیں، تو جو ایک انڈائریکٹ میسج بھی ان کے پاس آ رہا تھا فی الحال وہ بھی رک گیا ہے، وہ بھی نہیں آ پا رہا۔ تو یہ ساری کہانی ہے۔ باقی اجلاس میں خیر مزمل اسلم صاحب گئے، اور ہمیں جو اس اجلاس سے متعلق پتہ چلتا ہے کہ یہ کافی امپورٹنٹ اجلاس تھا، جس کے بیسکلی 3 باتوں کے اوپر گفتگو ہونی تھی۔ مہاجرین کے ایشو کے اوپر، اس کے ساتھ ساتھ گندم کا معاملہ تھا، اور پھر کسی حد تک سیلاب کے اوپر بھی بات ہونی تھی، لیکن زیادہ جو اس میں فوکس تھا وہ ظاہر ہے کہ جو مہاجرین کا ایشو تھا اس کی طرف تھا۔ اس کی بھی وجہ بڑی واضح ہے کہ جو اس وقت افغانستان کے ساتھ ایک ٹینشن چل رہی ہے، اس کی وجہ سے بہرحال اس بات کا تو ایک بہت رنج بھی ہے اور بڑا غصہ بھی ہے کہ جی افغانستان کی طرف سے جو اٹیکس ہو رہے ہیں اس میں بہت سے سولجرز ہمارے شہید ہو رہے ہیں۔ تو اسی وجہ سے جو مہاجرین کو واپس بھیجنے کا عمل ہے اس میں بڑی تیزی بھی نظر آ رہی ہے کہ فوراً ان کو واپس بھیجا جائے۔ آپ مختلف سٹیٹمنٹس بھی حکومت کے دیکھ رہے ہیں، تو اس کی وجہ جو ہے وہ صاف ہے، اور یہ جو کاروائیاں ہیں یہ بھی اسی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ اب اس چیز کے اوپر اسی لیے افغانستان کے ساتھ جو ٹینشن ہے وہ کافی بڑی ہوئی ہے۔ تو دوسری طرف یہ جو مہاجرین والا ایشو ہے اس کے اوپر دیکھا جائے تو سب سے زیادہ ریلیونٹ صوبہ تو ویسے خیبر پختونخوا ہی بنتا ہے، کیونکہ سب سے زیادہ جو مہاجرین کے کیمپس ہیں وہ کے پی میں ہیں۔ 43 کیمپس ہیں مہاجرین کے، افغان مہاجرین کے جو خیبر پختونخوا میں ہیں۔ باقی صوبوں میں بہت کم کیمپس ہیں، پنجاب میں تو صرف 1 ہے، بلوچستان میں 10 ہیں۔ تو اس حساب سے ظاہر ہے کہ جہاں پہ سب سے زیادہ برڈن ہے ان مہاجرین کا، تو سب سے زیادہ ان کے لیے ہی مسائل بھی ہیں، اور ان کے لیے ہی اس چیز کو ہینڈل کرنا بھی ایک پورے پراپر پلاننگ کے تحت ہے۔ تو اس میں ابھی تک ویسے تو جب سے یہ پالیسی شروع ہوئی تھی، اور یہ کوئی آج کی نئی پالیسی نہیں ہے افغان مہاجرین کو واپس بھیجنے کی، تقریباً 2007 سے آہستہ آہستہ یہ مہاجرین واپس جا رہے ہیں ہر دور میں، لیکن پہلے یہ تھا کہ یہ ان کو ایک فیسیلیٹیشن دے کر اور اسی حساب سے ان کی چوائس کے ساتھ انہیں واپس بھیجا جا رہا تھا، لیکن اب یہ ایک ریاستی سختی کی جا رہی ہے کہ ان کو فوراً اور جلدی واپس بھیجنا ہے۔ اور اس سلسلے میں جو پی ٹی آئی کا اور کے پی کے کا موقف ہے وہ بھی سب کے سامنے ہی واضح ہے، کیونکہ یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بالکل اگر جانا چاہتے ہیں، ان کی واپسی کرنی بھی ہے، ریاست کا یہ فیصلہ بھی ہے، تو اس کو ایک ڈگنیٹی کے ساتھ کیا جائے۔ یہ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کئی دفعہ اپنی ٹویٹس میں کہہ چکے کہ دھکے مار کے آپ انہیں نکالیں، وہ اتنا عرصہ یہاں رہے ہیں، ان کی بہت ساری بلانگنگز ہیں جو ان کے ساتھ ہیں، تو ان تمام چیزوں کو دیکھنا پڑے گا۔ پھر ان کو واپس بھیجنا ہے، وہاں پہ جو ان کو فیسلٹیز دی ہوئی تھی کیمپس میں، ان کی کیا ارینجمنٹ ہوگی، وہ کہاں پہ کیسے چیزوں کو ہینڈل کرنا ہوگا، تو وہ تمام چیزوں کا ایک وائنڈ اپ پلان بھی ہوتا ہے۔ تو اس لیے اتنا آسان نہیں ہے کہ ایک ایسا صوبہ جہاں پہ اتنی بڑی تعداد میں تقریباً 8 لاکھ مہاجرین یہاں سے واپس جا چکے، جبکہ 12 لاکھ ابھی بھی موجود ہیں کے پی کے اندر، تو 12 لاکھ لوگوں کا انخلا کوئی اتنی چھوٹی بات نہیں ہے، اس کے لیے ظاہر وقت بھی لگتا ہے اور پوری ایک پلاننگ کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ظاہر ڈسکشن میں آئی ہیں، اور بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ اس کے اوپر آگے چند دنوں میں آپ کو مزید بھی نظر آئے گا کہ کیا فیصلے لیے جاتے ہیں۔ بیسکلی جو ہمیں پتہ چلتا ہے اس کے بارے میں کہ فیصلہ تو یہ ہے کہ وہ جائیں گے واپس، لیکن اصل میں کے پی کا پوائنٹ یہی ہے
کہ ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کیا جائے اور ان کو ڈگنیٹی کے ساتھ واپس بھیجا جائے. تو یہ اتنی سی جو چیز ہے وہ اس کے اوپر مزید فیسیلیٹیشن کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے, ان کی واپسی کے لیے انٹری پوائنٹس کے اوپر یہ وہ تمام تجاویز جو ہیں اس پہ بات ہوئی. باقی گندم کے حوالے سے بات ہوئی ہے تھوڑی بہت, کیونکہ کے پی میں گندم جو ہے وہ بھیجنا پنجاب نے بند کی ہوئی, اس کے اوپر پابندی لگی ہوئی تھی. اس کے اوپر بھی تھوڑا احتجاج سنا ریکارڈ کرایا گیا ہے کہ جناب یہ کھلنی چاہیے. تو اس پہ جو پنجاب کی طرف سے ظاہر وزیر اعلیٰ صاحبہ مریم نواز صاحبہ تھی, تو انہوں نے کہا کہ جی اس کے اوپر ان کے صوبے کو لاس کا سامنا کرنا پڑتا ہے یہ وہ, تو اس کے اوپر بھی انہوں نے بہرحال پوائنٹ آؤٹ کیا. تو یہ جو تھا اس اجلاس کا حال احوال تھا. لیکن ظاہر جو افغانستان والا معاملہ ہے یہ کافی پاکستان کے لیے اس وقت سیریس سچویشن بن چکا ہے. آج بھی یہاں پر جو ایک اٹیک سننے میں آ رہا تھا کہ ہوا ہے افغانستان کی جانب سے, جس کے بعد پکتیکا صوبے میں پاکستان کی جانب سے بھی سٹرائک کی گئی ہیں, اور وہاں پہ خبر یہ مل رہی ہے کہ کافی بھاری جانی نقصان پہنچایا گیا ہے. تو اب یہ جو ساری سچویشن ہے یہ اس وقت ہو رہی ہے جبکہ ایک سیز فائر بھی طے ہوا تھا, لیکن وہ سیز فائر کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. اب یہ بھی خبر ہے کہ دوحہ میں ایک ملاقات ہونے جا رہی ہے پاکستان اور افغانستان کے مابین, جو جنگ بندی ہے اس کے اوپر فردر بات چیت کی جائے گی اور اس سلسلے میں بات چیت کے ذریعے مسئلہ حل کرنے کی کوشش کی جائے گی. تو یہ تو وہی پوائنٹ ہے جو عمران خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ ہمسائے کے ساتھ کتنی دیر لڑ سکتے ہیں, اور ایک دوسرے کا نقصان کرنے کے بعد بھی جب بیٹھنا ہی ہے تو پھر نقصان کرنے سے پہلے کیوں نہ بیٹھ لیا جائے. تو وہ یہی بات کہہ رہے تھے. اب دوحہ میں مذاکرات ہونے ہیں تو لیٹ سی کہ اس کے اوپر کوئی اس کا حل نکلتا ہے یا نہیں, لیکن یہ ضرور نظر آ رہا ہے کہ دونوں طرف سے اس وقت جو کشیدگی ہے وہ بڑھ رہی ہے, اس میں کوئی کمی نظر نہیں آ رہی ہے. دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے بڑا انٹرسٹنگ آج ریمارک بھی اس کے اوپر آیا. انہوں نے کہا کہ جی اب یہ پاکستان اور افغانستان کا جو بارڈر ایریا وہاں پہ ٹینشن کا مجھے پتہ چلا ہے اور یہ میرے لیے ایزی ہے, میں اس کو آسانی سے سولو کروا سکتا ہوں, لیکن یہ ہے کہ ابھی میرے امریکہ میں کافی سارے کام ہیں, میرا فوکس ذرا ادھر ہے, تو ابھی فی الحال میں اس طرف نہیں دیکھ رہا. لیکن یہ ہے کہ جنگیں بند کروانا تو میرا دلچسپی کا کام ہے, تو وہ میں کروا تو سکتا ہوں, لیکن فی الحال مجھے ذرا امریکہ پہ فوکس کرنا ہے. تو اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ بھائی ابھی یہ لگے ہوئے ہیں تو ان کو لگا رہنے دو. کوئی فوراً انہوں نے اس کے اوپر بڑی ارجنسی نہیں دکھائی کہ جی وہ فوراً چاہتے ہوں کہ نہیں جی نہیں یہ کیا ہو رہا بند کرو, تو یہ والی چیز نہیں ہے. اب اس کے کئی معنی ہو سکتے ہیں کہ بھائی کیا ان کو بھی لگ رہا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے اگر اس میں کچھ ہوتا ہے اور افغانستان کو کوئی نقصان پہنچتا ہے, کیونکہ وہ بھی اپنا انٹرسٹ شو کر چکے ہیں کہ جی انہیں بھی بگرام ایئر بیس جو ہے وہ واپس چاہیے ایئر بیس. تو اب اس میں کافی چیزیں ہیں جس کے اوپر مختلف اینگلز بن سکتے ہیں, لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بہرحال واضح کیا کہ جی وہ کروا سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ اب جو دوحہ کے مذاکرات ہیں وہ امریکہ تو اس میں ڈائریکٹلی انوالو نہیں ہے, لیکن جو باقی کچھ آپ کی کنٹریز ہیں ان کے توسط سے, جو آپ کی عرب کنٹریز ہیں ان کے توسط سے اب چیزوں کو سنبھالنے کی کوشش کسی حد تک کی جا رہی ہے. تو یہ جی افغانستان کے حوالے سے بات ہے. اب ویسے میں نے اس کے اوپر ایک پول کروایا ٹویٹر کے اوپر, اور میں نے اس میں یہ پوچھا سوال کہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں کردار ادا کر سکتا ہوں, کرنا چاہتا ہوں اگر مجھے پیرول پہ رہا کر دیں. تو دوسری طرف بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ نہیں کارروائی ہی اس کا آخری حل ہے, تو دونوں طرف جی کارروائیاں ہونی چاہیے. سرحد کے اندر بھی اگر کوئی کر رہا ہے اور اگر کوئی اس طرف بھی جا کے میں کارروائی کرنی پڑے تو وہ بھی کی جائے. اور اس کے علاوہ ڈونلڈ ٹرمپ پہ بھی لوگ نظریں جمائے ہوئے ہیں کہ جی آج کل تو وہ جو کہتے ہیں پاکستان تو ویسے ہی بڑا ان کا شدائی ہوا پڑا ہے تو وہ مان ہی لیتا ہے, تو چلو جی اگر ڈونلڈ ٹرمپ کوئی کردار ادا کر لے. تو میں نے انہی 3 آپشنز کے اوپر جو ہے ایک پول بھی کنڈکٹ کروایا ٹویٹر کے اوپر, جس میں 20,000 سے زیادہ لوگوں نے اپنا ووٹ کاسٹ کیا. کافی بڑا سیمپل ہے یہ اگر دیکھا جائے تو بڑی شکریہ ان تمام لوگوں کا جنہوں نے اس پہ اپنی رائے کا اظہار کیا. اور اس میں 96% لوگوں کا یہ خیال تھا کہ عمران خان صاحب اس میں مسئلہ حل کروا سکتے ہیں. اس کے علاوہ 1% لوگوں کا یہ بھی خیال تھا کہ اس مسئلے کا کوئی حل نہیں ہے, جبکہ 2% لوگوں کا خیال یہ تھا کہ کشیدگی بے شک ہوتی ہے ہو, لیکن کارروائی ہونی چاہیے, کارروائی کے بغیر یہ لوگ نہیں باز آئیں گے. جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے حمایت میں کوئی ووٹ نہیں تھے, مطلب 0% لوگوں کا خیال تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ مسئلہ حل کرا سکتے ہیں. جبکہ میرا خیال ہے کہ میرے لیے کافی حیران کن نتائج تھے. عمران خان کا تو مجھے پتا تھا کہ زیادہ تر لوگ کہیں گے کہ جی وہ کروا سکتے ہیں, کیونکہ ان کے دور میں انہوں نے ایسا کر کے بھی دکھایا. لیکن جو ڈونلڈ ٹرمپ کا معاملہ ہے میرا خیال تھا کہ اس پہ بہت سے لوگوں کی رائے ہوگی کہ وہ بھی کروا سکتے ہیں, لیکن حیرت انگیز طور پر اس پہ لوگوں نے 0% کہا. شاید ان کا خیال میں یہی وجہ ہو کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس میں ان کو یہاں پہ کوئی جنگ بند کروانے میں ان کا فائدہ نہیں ہے, تو وہ اس لیے اس میں انٹرسٹ نہیں لیں گے. مے بی دس از دا ریزن. لیکن بہرحال یہ ایک پول تھا جو اس میں
दिलचस्प नताइज के साथ सामने आया। डोनाल्ड ट्रंप की एक दो और आज की खबरें हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं जी। एक तो उन्होंने आज ये जिक्र किया है कि सऊदी अरब अगर इब्राहिमी माहदे में शामिल हो जाए तो सब ही जल्दी शामिल हो जाएंगे, और उन्हें लगता है कि सऊदी अरब जल्दी शामिल हो जाएगा। वो कह रहे हैं कि जो ये इब्राहिमी माहदा है जिसमें इनिशियली 4 ममालिक ने दस्तखत किए हैं, उसको वो तौसीह देना चाहते हैं और देने जा रहे हैं, और उसमें वो ख़ास तौर पर जिक्र कर रहे हैं कि अगर सऊदी अरेबिया इसमें पहल करता है, मज़ीद शामिल होता है, तो फिर इसमें बाकी जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं वो भी शामिल हो जाएंगी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट उनका स्टेटमेंट था, क्योंकि देखिए अभी तक भले हम इस तमाम तर सूरत हाल में ये कह रहे हैं कि हम तो सिर्फ अमन को सपोर्ट कर रहे हैं, हमने तो सिर्फ जंगबंदी को सपोर्ट किया है, हम तो सिर्फ ये चाह रहे हैं कि जो खून रेजी है वो बंद हो जाए। अब ये हमारा एक ऑफिशियल मौक़िफ़ है, हमने किसी जगह भी ये नहीं कहा कि हम अब्राहम अकॉर्ड को तस्लीम कर रहे हैं, क्योंकि अब्राहम अकॉर्ड को तस्लीम करने का मतलब ये है कि हम इसराइल को तस्लीम कर रहे हैं। तो हमने कहीं पे भी ऑफिशियली किसी अपने ओहदेदार से ये नहीं सुना कि हम इसराइल को तस्लीम करने जा रहे हैं। अब अगर ये बात डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि जी अगर सऊदी अरेबिया इसको तस्लीम करता है तो फिर बाकी मुस्लिम ममालिक भी तस्लीम करते हैं, तो फिर सबके जो इसके ऊपर कान है वो खड़े हो जाते हैं कि कहीं इसका मतलब ये तो नहीं कि अगर सऊदी अरेबिया इसको तस्लीम करेगा तो फिर पीछे पाकिस्तान भी इसको तस्लीम कर लेगा। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट मेरा ख्याल है मैटर है, और ये शायद अब बहुत ज़्यादा लंबा नहीं है। मुझे ये लगता है कि चंद दिनों में इसके ऊपर जो धुंध है वो हट जाएगी और असल खबर जो है वो सामने आ जाएगी। लेकिन ये भी एक दिलचस्प स्टोरी फाइनेंशियल टाइम्स की तरफ से आज आई है कि सऊदी अरेबिया, जिसने अभी हाल ही में पाकिस्तान के साथ एक दिफाई मुआहदा किया है, अब उसका जो रुझान है वो अमेरिका की तरफ दोबारा हो गया। वैसे तो हमेशा ही वो अपनी सिक्योरिटी के मामलात के हवाले से अमेरिका के ऊपर इन्हिसार करता रहा है, और अब एक दफ़ा फिर ये बताया जा रहा है कि वो एक दिफाई मुआहदा अमेरिका के साथ करने जा रहा है, और उसके लिए उनकी टॉक्स जो हैं वो जारी हैं। तो ये बड़ी दिलचस्प बात है कि हमें तो ये बताया गया था कि जो पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया का मुआहदा है, दिफाई मुआहदा, वो एक तारीखी कदम है, और इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर वो इन्हिसार कर रहे हैं अपनी सिक्योरिटी के लिए। लेकिन अब ये क्या बात हुई कि उन्हें अचानक से दोबारा अमेरिका की याद आ गई और वो कहने लगे हैं कि जी उनसे भी हमने कोई मुआहदा करना है। हालांकि देखा जाए तो सऊदी अरेबिया कोई ऐसी कंट्री नहीं है कि जिसके ऊपर कोई बहुत सारे दुश्मन हैं, हर वक्त हमलावर हुए रहते हैं और उसको बहुत सारे मुआहदों की ज़रूरत है अमन के लिए। तो ये काफ़ी हैरान कुन बात है कि सऊदी अरब की तरफ से इतने मुआहदे अगर कोई किए जा रहे दिफाई, और उसमें वो अमेरिका की तरफ से तो पहले से ही कह रहा था कि जी उनके ऊपर तो उनका हमेशा से एक इन्हिसार रहा है, तो फिर पाकिस्तान की इसमें पोजीशन क्या है। और पाकिस्तान के साथ जो मुआहदा हुआ है उसको वैसे भी कोई ज़्यादा डिस्कस नहीं किया गया, उसके खद्दोखाल अभी तक हमारे ऊपर वाजे नहीं है कि उस मुआहदे में आखिर क्या चीज़ें तय पाई थी और क्या नहीं चीज़ें शामिल थी। तो बहरहाल अब ये खबर भी इसके साथ हिस्सा बनी है। अब थोड़ी सी बात जो है वो ज़रा अदालती मामलात के हवाले से भी कर लेते हैं, क्योंकि जी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात जीतने के बाद जो एहसन भून, आज़म नाज़ीर, तारड़ साहब का ग्रुप है वो अब खुल के सामने आ चुका है, और शादियाने बजाते हुए उन्होंने ये ऐलान भी कर दिया है कि जनाब 27वीं तरमीम जो है वो आनी चाहिए, और उसके ज़रिए एक आइनी अदालत बननी चाहिए, और उसका जो सरबराह है, जो उसका चीफ है, वो 70 साल के करीब उसकी उम्र होनी चाहिए। अब मेरा ख्याल है कि बस वो जिसको बनाना चाह रहे हैं उसके तमाम जो क्रेडेंशियल्स हैं, मेरा ख्याल है वो भी साथ लिख देंगे कि उसको ऐसा भी होना चाहिए, उसको ऐसा भी होना चाहिए, ताकि जिस शख्सियत को वो चुन बैठे हैं उनको आराम से जो है वो लगा दिया जाए। तो बेसिकली आप ये कह सकते हैं कि बिल्ली थैले से बाहर आ गई, बल्कि यूँ कहना चाहिए तरमीम थैले से बाहर आ गई है। इस तरमीम के बारे में बहुत दिनों से खबरें आ रही थी, शायद मुनासिब वक्त का इंतज़ार किया जा रहा था कि ये इलेक्शंस वगैरह हो जाएं, ताकि कोई वकला जो हैं बाद में इसके ऊपर बिला वजह का शोर शराबा ना करें। तो अब वो भी हो गया, तो टोटल कंट्रोल बार्स का भी आपके हाथ में है। तो ऐसे में ये आइडियल टाइम समझा जा रहा है कि 27वीं आईनी तरमीम लाई जाए, और उसके जो इंकशाफ हैं वो एहसन भून साहब जो कि इस सिस्टम के सहूलतकार हैं वो कर चुके हैं कि जनाब आइनी अदालत उस 27वीं तरमीम का एक अहम जुज़्व होगी, और आइनी बेंच जो बनाया गया है अब उससे मामलात को लेकर के आइनी अदालत उसका नाम बना दिया जाएगा, और हीरे उसमें ऐसे ही होंगे अलबत्ता जो आप आइनी बेंच में देख रहे हैं। फ़र्क ये होगा कि अब आइनी बेंच में तो ये होता था कि जी बार बार कभी
इसको नहीं उसको भेज दो, उसको नहीं इसको भेज दो, और एक शोर मचा रहता था, फुल कोर्ट बना लो। तो उन्होंने कहा जी ये झंझट ही ख़त्म करें और आइनी अदालत बनाएं जो कि सारे आइनी मामलात को देखें, और उसमें हम अपनी फुल जो सपोर्ट वाले जजेस हैं उनको हम भर दें, और फिर उसके बाद कोई रावी जो है वो चैन ही चैन लिखता जाए। एक और ख़बर जो आज बड़ी अहम है वो ये कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का आज इजलास मुनक़िद होने जा रहा है। ये वो इजलास है जिसमें जजेस के ऊपर जो मुख्तलिफ रेफरेंसेस और शिकायत आती हैं उनका जायज़ा लिया जाता है। तो आज का ये इजलास इस लिहाज से बड़ा अहम है कि क्योंकि बेशतर जो जजेस हैं जिनको हम कहते हैं कि ये आज़ाद मंश जजेस हैं, उनके रेफरेंसेस जो हैं वो फ़ाइल किए जा चुके हैं, और इनमें से अब किस किस रेफरेंस के ऊपर क्या क्या समाअत होती है, किसकी ऊपर इसको कार्रवाई को आगे बढ़ाने का फ़ैसला होता है, ये देखना होगा। क्योंकि तारिक महमूद जहांगीरी साहब की डिग्री वाला मामला, उसके अलावा भी 2-3 अहम जो आपके जजेस हैं उनके ख़िलाफ़ भी रेफरेंसेस जो हैं वो वहाँ पे पहुँचे हुए हैं। तो आज ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का जो इजलास है काफ़ी इम्पॉर्टेंट भी होगा, और इससे आपको आने वाले दिनों में पता चलेगा कि जो बाकी जजेस रह गए हैं उनके हवाले से आखिर सिस्टम जो है वो क्या सोच रहा है। तो ये है जी आज की अब तक की अहम खबरें और उन पे तबसरा और तज्जिया। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।